बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। इस वक्त सारा माहौल नवाज शरीफ की वापसी के लिए बनाया जा रहा है। अनाउंस तो नहीं किया जा रहा, लेकिन जो चीज़ें जिस तरफ जा रही हैं उससे साफ नज़र आता है कि 17 सितंबर का इंतज़ार है कि मौजूदा चीफ जस्टिस चले जाएं और काजी फाइज ईसा आ जाएं, तो इन्हें लगता है कि हालात बदल जाएंगे, माहौल बदल जाएगा, जज्बात बदल जाएंगे। इन्हें लगता है कि सब कुछ तब्दील हो जाएगा काजी फाइज ईसा के आने से। आप जावेद लतीफ़ साहब को सुनिए। जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि क्या मौजूदा काजी के होते हुए नवाज शरीफ को इंसाफ मिल सकता है? इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि काजी जाएगा तो नवाज शरीफ वापस आएंगे, यानी मौजूदा चीफ जस्टिस जाएंगे तो नवाज शरीफ वापस आएंगे। अयाज सादिक साहब को सुनिए। तो अयाज सादिक साहब कहते हैं कि मैं 2-3 हफ्ते में नवाज शरीफ साहब को लेने के लिए लंदन जाऊंगा। अब 2-3 हफ्ते में अगर वो जाएंगे या 4 हफ्ते में जाएंगे तो उसके बाद वक्त हो जाएगा सितंबर का, यानी सितंबर आ जाएगा। तो सितंबर आएगा तो नवाज शरीफ साहब की वापसी का टाइम हो जाएगा। तो इससे भी अंदाज़ा हो रहा है कि सितंबर का इंतज़ार हो रहा है और काजी फाइज ईसा साहब के आने का इंतज़ार हो रहा है। फिर कुछ दिन पहले आपने देखा था कि नवाज शरीफ ने कानूनी मुशावरत मुकम्मल की थी और आज़म तारड़ से और बाकी लोगों से कानूनी मुशावरत की थी। अब जब कानूनी मुशावरत की थी उसके बाद फैसला महफूज कर लिया था नवाज शरीफ ने, लेकिन अनाउंस नहीं किया था कि कब आ रहे हैं। उससे भी अंदाज़ा होता है कि उनको कानूनी तौर पर यही मशवरा दिया गया है कि आप अभी ना आइए, आप काजी फाइज ईसा साहब को आ लेने दीजिए। लेकिन सवाल यह है कि क्या काजी फाइज ईसा नवाज शरीफ के लिए इतने रहमदिल साबित होंगे कि उनके मुकदमात जिसमें वो कन्विक्टेड हैं, उन मुकदमात में आनन फानन उनको ऐसा रिलीफ मिल जाए सुप्रीम कोर्ट से कि उनको जेल ना जाना पड़े? क्या इस बात का इम्कान नज़र आता है? होने को तो पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। हमारे यहाँ कानूनी दानिश्वर ऐसे हैं कि जो नुक्ता निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। अभी आप देखिए काजी फाइज साहब ने ऐसे ऐसे नुक्ते निकाले हैं पिछले कुछ अरसे में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिससे हमें काफ़ी जो है वो नज़र आई, एक गिरफ्त भी नज़र आई, लेकिन बहरहाल वो अपने तौर पर नुक्ते निकालते रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या काजी फाइज ईसा साहब के आने से वाकई नवाज शरीफ को इतना बड़ा रिलीफ मिल जाएगा कि उनको जेल जाए बगैर वापसी का रास्ता भी नज़र आ जाएगा, नाअहली भी ख़त्म हो जाएगी और नवाज शरीफ वैसे हो जाएंगे जैसे कोई दूध का धुला होता है? क्या ये सब कुछ होने जा रहा है? ये तो वक्त ही बताएगा। काजी फाइज ईसा साहब उनकी उम्मीदों पर पूरा उतरते हैं या नहीं उतरते, ये तो बहरहाल वक्त ही बताएगा। दूसरी जो बड़ी चीज़ है इस वक्त जिस पर काफ़ी शोर मचा हुआ है और जो एक बहस तो चली रही है इलेक्शंस के हवाले से और असम्बलियाँ तोड़ने के हवाले से, तो इस पर बीएनपी मेंगल ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया और वो ये कह रहे हैं, एक तो उन्होंने कहा कि जी दुबई मीटिंग में हमें भी एतमाद में नहीं लिया गया, यानी दुबई मीटिंग में जैसे मौलाना फजल रहमान ने पहले एतराज़ उठाया था तो बीएनपी ने भी वो एतराज़ उठा दिया है। बीएनपी ने कहा है कि जी हमें भी आपने एतमाद में नहीं लिया, और साथ ही साथ वो ये कह रहे हैं कि ये जो चालाकी की जा रही है कि 2 दिन पहले असम्बलियाँ तोड़ दी जाएं और 2 दिन पहले असम्बलियाँ तोड़ के 30 दिन ज़्यादा ले लिए जाएं इलेक्शन के लिए, तो ये चालाकी क्यों की जा रही है? आखिर इलेक्शन कमीशन की खातिर तो नहीं किया जा रहा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन तो आइन के मुताबिक 60 दिन में भी तैयार है, आइन के मुताबिक 90 दिन में भी तैयार है। तो इनको 1 महीना और क्यों चाहिए? बेसिकली मकसद क्या है? 2 महीने के अंदर इलेक्शन क्यों नहीं चाहती मौजूदा हुकूमत? 3 महीने के अंदर क्यों चाहती है? नून लीग खास तौर पर क्यों समझते हैं कि 2 महीने में इलेक्शन होने के बजाय 3 महीने में होंगे तो ज़्यादा फायदेमंद होगा? अब आप खुद सोचिए कि जो जमात समझ रही है कि 2 की बजाय अगर 3 महीने मिल जाए तो फायदा होगा, वो जमात ये क्यों नहीं सोचेगी कि 3 की बजाय 4 मिल जाए तो और फायदा होगा, और 5 मिल जाए तो और भी फायदा होगा, और अगर 6 महीने मिल जाए तो फिर सुभान अल्लाह। तो जो जमात समझ रही है कि इलेक्शन का ज़्यादा से ज़्यादा लेट होना हमारे फ़ायदे में है, उस जमात का से कोई भरोसा नहीं किया जा सकता कि इलेक्शन कब होंगे। यही वजह है कि इस वक्त इलेक्शंस के इनेकाद पर गैर यकीनी के बादल छाए हुए हैं और आप यकीन और एतमाद के साथ नहीं कह सकते कि इलेक्शंस कब होंगे। लेकिन बहरहाल बीएनपी ने भी अभी एतराज़ उठाया है कि ये चालाकी जायज़ नहीं है कि आप 2 दिन पहले असम्बलियाँ तोड़ दें ताकि आपको 90 दिन मिल जाएँ। जब असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं और असम्बलियाँ 2 दिन पहले तोड़ने की का कोई आइनी और कानूनी जवाज़ नहीं है, तो फिर आप असम्बलियाँ क्यों तोड़ रहे हैं? एक पोस्ट की गई है नून लीग की तरफ से, और ब्लूमबर्ग की जो खबर है कि जी पाकिस्तान में जो मुआशी बहरान है उसका खात्मा हो रहा है। अब जाहिर है इसका मतलब ये है, जो ब्लूमबर्ग का वो ये है कि कुछ दिन पहले तक तो बिल्कुल पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के धाने पर खड़ा था, वो डिफ़ॉल्ट का खतरा टल गया है। तो इसको नून लीग ने अपनी मुआशी कामयाबियों से ताबीर किया है, जैसे कमाल हो गया। और उस पर नून लीग ने पोस्ट की है कि मेरे देश में ये जो खुशहाली का मौसम आया है ये नवाज शरीफ लाया है। खुशहाली का मौसम यानी कर्ज मिला है अभी, और उसमें से भी अभी सिर्फ अप्रूवल हुई है। सऊदी अरब और यूएई से आए हैं $3 अरब, और $1 अरब जो है वो IMF से आएगा।
تو اس قرض کے ملنے کو خوشحالی سے تعبیر کیا جا رہا ہے. اس سے زیادہ دھوکہ دہی عوام کے ساتھ کیا ہوگی؟ قرض کب خوشحالی لے کر آتا ہے؟ قرض تو کبھی خوشحالی نہیں لاتا. قرض سے تو بلکہ اور مشکلات عوام کی بڑھیں گی. مشکل وقت ٹلا رہی ہیں, مشکل وقت میں اضافہ ہونے جا رہا ہے, کیونکہ آئی ایم ایف کی کنڈیشنز ہیں بیچ میں, اور آئی ایم ایف کی کنڈیشنز کو پورا کرنا پڑے گا اور اس کے لیے قرضے بڑھانے پڑیں گے. اب آپ دیکھیں رشین تیل کے بڑا ڈھول پیٹا گیا تھا کہ روس سے سستا تیل آ گیا, روس سے سستا تیل آ گیا. آج کے اخبارات میں لکھا ہے کہ روس سے آنے والا سستا تیل, اس کا امپیکٹ عوام کے اوپر ₹1.50 فی لیٹر آئے گا. ₹1.5 فی لیٹر, ₹1.5 فی لیٹر کا امپیکٹ آئے گا عوام کے اوپر, صارف کے اوپر. اور ہم نے اتنا ڈھنڈورا پیٹا کہ دیکھیں سستا تیل ہم وہاں سے لے کر آ گئے, جس کو اسی وقت رشیا نے کہہ دیا تھا کہ یہ کوئی سستا تیل نہیں ہے, اور صرف یہ تیل آیا ہے اور یہ ₹1.5 کا فرق پڑے گا. تو یہ عوام کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے کہ میرے دیش میں یہ جو خوشحالی کا موسم آیا ہے یہ نواز شریف لایا ہے. یہ کوئی خوشحالی کا موسم نہیں آیا, یہ صرف قرضے ملے ہیں. ڈیفالٹ کا خطرہ ٹلا ہے, 2 دن کی روٹی کے پیسے مل گئے ہیں, خوشحالی نہیں آئی. یہ ایسا ہی ہے جیسے ایک شخص جو ہے وہ بھوکا ننگا شخص, اگر اس کو قرضوں کی لت پڑ جائے اور ایک وقت میں آ کے قرضے ملنا بند ہو جائیں اور اس کو 2 وقت کی روٹی کے لالے پڑ جائیں, پھر اس کو اگر کوئی 4 دن کا قرضہ دے دے اور وہ یہ کہے کہ چلو جی میری 4 دن کی خوشحالی آ گئی ہے, یہ بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ عوام کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے. ایک بات, یہ میرے گھر کے باہر کام شروع ہو گیا, اس لیے یہ شور کو تھوڑا سا اگنور کیجیے گا اور اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. اب یا تو میں اس کام کے ختم ہونے کا انتظار کروں یا مکمل کر لوں بات. تو چلیے میں تھوڑا سا لاؤڈ بولنے کی کوشش کرتا ہوں. اچھا, اب ایک اور چیز یہ ہے کہ اب میں خوشحالی کی بات کر رہا تھا, اس وقت سارا فوکس جو ہے وہ الیکشنز کے حوالے سے سارا فوکس نوجوانوں پر ہے, کیونکہ موجودہ حکومت کو یا نون لیگ کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان یوتھ جو ہے, اور یوتھ بہت بڑی تعداد میں ہے, ساری یوتھ عمران خان کے ساتھ ہے, اس یوتھ کو کیپچر کرنے کا طریقہ یہ ڈھونڈا گیا ہے کہ لیپ ٹاپ بانٹے ہیں نوجوانوں میں. لیکن اب اتنی بڑی تعداد میں لیپ ٹاپ اتنے نہیں بانٹے جا سکتے کہ جس کا کوئی فوری امپیکٹ آئے الیکشنز کے لیے. تو پھر شہباز شریف صاحب نے وعدہ کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ میں اگلے الیکشن میں جب آپ ہمیں موقع دیں گے تو میں 50 لاکھ نوجوانوں میں لیپ ٹاپ تقسیم کروں گا. تو 50 لاکھ نوجوانوں کو انہوں نے اپنے طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ 50 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ہماری طرف اٹریکٹ ہوں اور ہم ان کی جو ہے وہ ان کو لیپ ٹاپ دیں گے, یعنی آپ ہمیں ووٹ دیں گے تو ہم آپ کو لیپ ٹاپ دیں گے. تو یہ وعدہ ان سے کیا گیا ہے. میں آج جاتے جاتے آج کے اخبارات پر ذرا ایک نظر ڈال لیں. جو سب سے بڑی خبر آج کے اخبارات میں لگی اور جو بڑی افسوسناک خبر ہے, اور وہ یہ ہے کہ یوب گیریزن پر حملہ ہوا ہے, سوئی میں جھڑپ ہوئی ہے, 12 جوان شہید ہو گئے. یہ بڑی قیمتی جانیں جوانوں کی جو اپنی قربانیاں دے رہے ہیں, اپنی جان کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں ملک کی سلامتی کے لیے. اور بتایا گیا کہ 7 دہشت گرد جو ہیں وہ بھی مارے گئے ہیں, اور ان دہشت گردوں نے گیریزن میں گھسنے کی کوشش کی, لیکن جو چوکی پر کھڑے جوان تھے انہوں نے لڑائی کی اور ان کو روکا اندر گھسنے سے, ورنہ نقصان زیادہ ہو سکتا تھا. تو یہ بہرحال بڑا افسوس ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے, اور جو جوان قربانیاں دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی قربانیوں کے صدقے پاکستان کی حفاظت فرمائے. تو یہ تمام اخبارات میں تو سب سے بڑی خبر یہ لگی ہوئی ہے. اور وہی شہباز شریف صاحب کی 14 اگست کو ہم چلے جائیں گے, جو میں نے کل بھی بات کی تھی, ہم چلے جائیں گے, اور پھر الیکشن کا اعلان کرنا یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ کب اعلان کرتا ہے, 2 مہینے میں کراتا ہے کہ 3 مہینے میں کراتا ہے. یعنی معصومیت جو ہے وہ ان کی بتا رہی ہے کہ وہ الیکشن کمیشن نے سارا کچھ کرنا ہے, ہم نے نہیں کرنا. پھر تیسری بڑی خبر جو آج کے اخبارات میں لگی ہوئی ہے وہ پاکستان کو امارات سے $1 ارب کی موصولی, اور آئی ایم ایف نے $3 ارب کی منظوری دی ہے. تو یہ سب اخبارات میں یہ بڑی خبر یہ لگی ہوئی ہے کہ جو ہے وہ $3 ارب کی منظوری جو ہے وہ مل گئی ہے. تو یہی مجموعی طور پر اگر سارے اخبارات ہم دیکھیں تو یہ بلوچستان, آئی ایم ایف اور یہ معاملات جو ہیں, پھر پرویز خٹک کو نکال دیا گیا پارٹی سے, اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آج کے اخبارات میں ہیں. تو کوئی میجر چیز نہیں ہے, بس یہی 2 خبریں ہیں. بڑی خبریں یہی ہیں کہ آئی ایم ایف سے $3 ارب کی قرض کی منظوری ہو گئی ہے, اور یوب میں چھاونی پر حملہ ہوا ہے. اور تیسرا شہباز شریف صاحب جو کہہ رہے ہیں, جنگ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ 14 اگست کو حکومت کی مدت ختم, اکتوبر نومبر میں جب بھی انتخابات ہوئے الیکشن کمیشن تاریخ کا اعلان کرے گا. تو یہ ان کی طرف سے بھی اس میں بھی جنگ میں میل لگائی گئی. تو یہ 3 بڑی خبریں ہیں, الیکشنز, آئی ایم ایف اور یوب چھاونی پر حملہ. تو سارے اخبارات کا جو کرکس ہے وہ یہی ہے, اور یہاں تک کہ ڈان بھی جو ہے وہ اسی طرح کی خبریں جو ہے وہ دے رہا ہے. آئی ایم ایف بورڈ گرین لائٹس, لانگ اویٹڈ $3 بلین لون, اور یہ باقی چیزیں. تو یہ ہے جناب, باقی باتیں رات میں ہوں گی انشاءاللہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.